many times it happened. अस्सलामुअलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। पाक फ़ौज का भारत पर तबाह कुन हमला, इंडिया की उल्टी गिनती शुरू हो गई। भारतीय फ़ौज को छेड़छाड़ महंगी पड़ गई, कई चौकियाँ और भारतीय सिपाही ठुस हो गए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में अहम बात करेंगे कि एक सनसनीखेज़ और इंतहाई अहम मौजू पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मरतबा फिर कशीदगी बढ़ गई है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ौज ने भारत पर एक तबाहकुन हमला किया है, जिसमें कई भारतीय फ़ौजी जहन्नम फासिल हो गए हैं और मुतअद्दिद चौकियाँ तबाह हो चुकी हैं। क्या भारत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है? क्या भारत की जानिब से की जाने वाली छेड़खानी महंगी पड़ गई है? इन सवालात के जवाबात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हालिया दिनों पर भारत की जानिब से LOC में लाइन ऑफ कंट्रोल से फायरबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ जारी थी। पाकिस्तान ने बारहा भारत को मुतनब्बे किया, लेकिन छेड़खानी का सिलसिला ख़त्म ना हो सका और अब पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की है, जिससे भारतीय फ़ौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान माजी में होने वाली झड़पें दोनों ममालिक के लिए भारी जानी और माली नुकसान का बायस बनी है, लेकिन हर बार दोनों मुल्कों ने अपने अपने मफादात की हिफाजत के लिए सरहदी झड़पों में हिस्सा लिया है। हाल ही में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फ़ौज की जानिब से फायरबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ की जा रही थीं। पाकिस्तानी शहरियों और फ़ौजी चौकियों पर हमले किए गए, जिसके जवाब में पाकिस्तानी फ़ौज ने सब्र का दामन थामे रखा, लेकिन आखिरकार जवाबी कार्रवाई का वक्त आन पहुँचा। पाकिस्तान ने बारहा भारतीय हुकूमत और फ़ौज को मुतनब्बे किया है कि अगर भारतीय फ़ौज ने अपनी गलीज़ जहरियत ना रोकी तो पाकिस्तान अपने दिफा में भरपूर जवाबी कार्रवाई करेगा, लेकिन भारत की छेड़खानी जारी रही और इसका नतीजा आज हम सबके सामने है। भारतीय फ़ौज के नज़दीक अपने फ़ौजी LOC ने हालिया दिनों में सरगर्मियाँ बढ़ा दी थीं। भारी हथियारों की नकलो हरकत और फ़ौजों की तैनाती में इजाफ़ा किया जा रहा था, जिससे साफ ज़ाहिर था कि भारत कोई बड़ा कदम उठाने की तैयारियां कर रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ौज ने भारतीय फ़ौज की चौकियों को निशाना बनाया, जहां से पाकिस्तान के शहरी इलाकों और फ़ौजी मकामात पर हमले किए जा रहे थे। पाक फ़ौज ने एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत ये हमला किया और भारतीय फ़ौज को भारी जानी माली नुकसान पहुँचाया। पाक फ़ौज ने इस हमले में जदीद हथियारों और मिसाइल सिस्टम्स का इस्तेमाल किया, जिसकी बदौलत भारतीय फ़ौज को पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। ये हमला न सिर्फ भारतीय फ़ौज के लिए एक झटका था, बल्कि उसने भारतीय हुकूमत को भी हिला कर रख दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में मुतअद्दिद भारतीय फ़ौजी जहन्नम वासिल हुए, कई भारतीय चौकियों को तबाह कर दिया गया, कई भारतीय चौकियों को शदीद नुकसान पहुंचा और कहा जा रहा है कि आगे भी पाकिस्तान इस तरह करने की कोशिशों में रहेगा। भारतीय मीडिया में भी इस हमले की काफ़ी हलचल हुई है और भारतीय हुकूमत पर अवामी दबाव बढ़ गया है कि वह इस हमले का जवाब दे। भारतीय हुकूमत की जानिब से इस हमले की फ़ौरन बाद कोई वाज़ेह बयान नहीं आया, लेकिन भारतीय मीडिया में इस हवाले से काफ़ी कयास आराइयाँ हो रही हैं। भारत की फ़ौजी क़यादत भी इस हमले से हैरान है, क्योंकि वो पाकिस्तान की इस कदर मजबूत जवाबी कार्रवाई की तवक्को नहीं कर रही। भारतीय आवाम और मीडिया में हुकूमत पर दबाव बढ़ रहा है कि वह इस हमले का भरपूर जवाब दे। भारतीय अपोजिशन जमातें भी हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रही हैं और मुतालबा कर रही हैं कि भारत अपने दिफाई हिकमत अमली पर नज़र षानी करे। इसके अलावा यह हमला भारत की दाखिली सियासत पर भी गहरे असरात मरतब कर सकता है। पाकिस्तान ने इस वक्त जवाबी हमला करने का फ़ैसला किया जब भारत की फ़ौजी सरगर्मियाँ अपने अरूज पर थीं। इस वक्त को चुनने का मकसद ये था कि भारत को एक वाज़ेह पैगाम दिया जाए कि पाकिस्तान किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखता है और भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है।
پاکستان کا جغرافیائی اور دفاعی لحاظ سے بھارت پر واضح برتری ہے، خاص طور پر کشمیر کے محاذ پر۔ پاکستانی فوج نے نہایت مہارت کے ساتھ اس حملے کو انجام دیا جس سے بھارت کو زبردست جھٹکا لگا ہے۔ اس حملے کے فوراً بعد بھارت کو ایک بار پھر اپنی فوجی حکمت عملی پر غور کرنا پڑے گا۔ پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گا اور یہ واقعہ دونوں ملکوں کے درمیان مستقبل میں ہونے والی فوجی جھڑپوں کی نوعیت کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر اس حملے کے بعد کافی ہلچل مچ گئی ہے۔ امریکہ، یورپ میدان میں آ چکے ہیں۔ روس اور چین بھی اور دیگر عالمی طاقتیں اس حملے پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ نے دونوں ملکوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نے LOC پر بھارت کو شدید نقصان پہنچایا ہے اور بھارت نے شدید قسم کی LOC پر فائرنگ کی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ LOC پر دونوں ملک آمنے سامنے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا LOC اور اطراف کا دورہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ LOC کی اشتعال انگیزیاں ابھی تک جاری ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف کو LOC کی صورتحال اور فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں پر بریفنگ دی گئی۔ ISPR نے بتایا ہے کہ آرمی چیف نے چکوٹھی سیکٹر پر کنٹرول لائن پر تعینات فوجیوں سے بات چیت کی، جوانوں کے ساتھ وقت گزارا۔ ISPR کا کہنا تھا کہ آرمی چیف نے جوانوں کی جنگی تیاری اور بلند حوصلے کی تعریف کی۔ LOC پہنچنے پر کور کمانڈر نے آرمی چیف کا شاندار استقبال کیا ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے مختلف سیکٹروں پر دونوں جانب سے گولہ باری اور شیلنگ کے واقعات کے بعد پاکستان اور انڈیا نے ایک دوسرے پر لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے، جبکہ اس کے باعث دونوں جانب متعدد افراد کے ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات موجود ہیں۔ پاکستان کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اطلاعات کے مطابق درمیانی شاپ انڈیا کے زیر تنظیم کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں درمیانی نیلم کی دوسری جانب انڈین فوج اور مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپ ہوئی جس سے 4 انڈین فوجی جنرل مؤثر ہوئے تھے۔ پاکستان کی فوج کی جانب سے جاری بیان میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ انڈین فوج نے اپنے عوام کے سامنے اس واقعے کی خبر مٹانے کے لیے اور اس واقعے کی وجہ تلاش کرنے اور اس کا حل نکالنے کی بجائے LOC پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے متعدد علاقوں پر بھاری گولہ باری اور شیلنگ کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ISPR کے بیان کے مطابق پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقوں میں وادی نیلم کے علاقے نکرون کی شاردہ، دنیال، شاہکوٹ، جورہ، نوسری سیکٹر، وادی علیپا کے دانا، منڈیال، کیانی سیکٹر، وادی جہلم کے چہام، پانڈو سیکٹر، وادی باغ کے پیر کانتی، سانگ، حاجی پیر، بیدوری، کیلیئر سیکٹر شامل ہیں۔ پاکستانی فوج کے بیان کے مطابق انڈین فوج نے LOC کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلا اختیار فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ پھر فوجی چوکوں تک محدود نہیں رکھا بلکہ عالمی قوانین کے تحت انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی کو نشانہ بنا۔ اس کے نتیجے میں 4 شہری ہلاک جبکہ 12 قریب زخمی ہو چکے ہیں۔